Turn
Shame gareeb logo, zulmaan ki daastaan. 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 Shame gareeb logo, zulmaan ki daastaan.
शाम में गरीब लोगों सुलमान
सुन ले या जागरा कर गई ये तस्वीर औलाद मुर्तजा दी कर गई ये तस्वीर औलाद मुर्तजा दी जंगला जो लब दिया ने बचे आनू मां बाप शामे भरी बलोग दुल्हन की दास्तां Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya
हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन Yeah.
ਸਦਾ ਉਹਦੀ ਹਾਲਤ ਵੇਖ ਕੇ ਜਨ ਸਹਾਰਾ ਦਾ
मारिया कदिया मारिया हाय बिबिया सारिया दुखनिया मारिया बिबिया सारिया दुखनिया मारिया बिबिया सारिया दुखनिया मारिया हाय बिबिया Oh,
दिया ने मुस्लिमिया जाया आए गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिमिया जाया आए गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी
तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया हाय गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया अज ईद दिहाड़े सोनिया खूबे जो सड़कू दिया खबर आया तो पुछ दिया ने मुस्लिम हरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम हरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम अज ईद दिहाड़े सुने गुफे चो साढ़े तू दिया खबराया गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम जाया गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम जाया अज ईद दिहाड़े सुने खूबे चो साढ़े तू दिया खबराया गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया मुस्लिम दिए शहादत आगाज कर बलाए आगाज कर बलाए शबीर ते गाजी कलला बैनानू पैरो रो देन दुआया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया मुस्लिम दिए शहादत आगाज कर बलाए आगाज कर बलाए शबीर ते गाजी कलला बैनानू पैरो रो देन दुआया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया अरे गाजी तो पुछ दिया ने बीबी रुकैया के अकबर दे सिर दा सदका अकबर दे सिर दा सदका दो पुत्रा दी कुर्बानी इस मादी मंजूर करी रब साया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम बीबी रुकैया के अकबर दे सिर दा सदका अकबर दे सिर दा सदका दो पुत्रा दी कुर्बानी इस मादी मंजूर करी रब साया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया वतन दे मुसाफिर दरिया ते लाल घुस गए दरिया ते लाल घुस गए नहीं सैन रसा है सिख दी पुत्रानू ना वतन ते लाशा आया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम जाया अरे गाजी तो पुछ दिया ने मुस्लिम दिया जाया
मुस्लिम दिया जाएगा जो साजी आए गाजी तो पूछ दिया ने मुस्लिम
حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں اپنی بارگاہ قبول تمام اللہ آمین اللہ اس کا ثواب جتنے بھی مومنین اس دنیا سے انتقال کر چکے ہیں میرے اللہ جن کے پیچھے پڑھنے والا کوئی نہیں میرے اللہ اس مجلس حسین کا ثواب مومنین کے ناموں اعمال سے درج فرما اللہ بالخصوص بالخصوص زوار ابرار حسین اور انہوں نے والدین جو کہ اس دنیا سے انتقال کر چکے ہیں میرے اللہ ان کے نام و اعمال سے درج فرما یا میرے اللہ اگر مومنین بیمار ہے یہ بیماری آفت کا واسطہ ان مومنین کو تندرستی عطا فرما یا میرے اللہ اس وجہ سے حسین کا ثواب صدر نظر نظر عباس نے بھی نام اعمال سے درج فرما یا میرے اللہ جو مومنین حج و زیارات کی حسرت رکھتے ہیں میرے اللہ اس عزاداری کے صدقے میں میرے اللہ تمام امین کا جو زیارہ آپ نصیب فرما یا میرے اللہ امام حسین نے صدارت شمار فرما میرے اللہ امام حسین نے ماتمیت شمار فرما میرے اللہ امام حسین نے ظاہرین شمار فرما میرے اللہ امام حسین نے زجیر زنت شمار فرما میرے اللہ امام حسین نے پانی بلان آلیت شمار فرما میرے اللہ امام حسین نے صحاب شمار فرما میرے اللہ محمد و آل محمد کے صدقے میں اگر تم مومنین پریشان ہے تو پریشانی دور فرما تم مومنین کو مقروض ہے تو میرے اللہ امام رضا بادشاہ کے خزانے کا صدقہ انہیں قرض ادا غیب سے دور فرما میرے اللہ اگر تم مومنین بے اولاد ہے تو میرے اللہ باب الحوائج شہزادہ علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں میرے اللہ ان ماتمی کو ماتمی فرزند عطا میرے اللہ مہربانی فرما احسان فرما میرے اللہ اس قطع فرما جو راہ حسین تے خرچ ہو میرے اللہ پاک مسومہ دسترخان تے خرچ ہو یا میرے اللہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے چ قائم دے صدقے چ میرے اللہ دلوں کے حال دیکھنا چاہنے والا ہے میرے اللہ تمام امین کی جو بھی نیک حاجات ہے میرے اللہ ان کی مستجاب فرما اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائے فیاض سعاد وفی کل سعاد ولیم محافظ امت وعید وناصر ودلیل ومعینا حتاو اس کے نعو بر زکاة و عرومت مرتیافیات نبیلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد فعجل فرج آل محمد یا اللہ قائم محمد ظہور تعجیل فرما امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت نصیب فرما برائے عظمت محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم